Assalamu alaikum. Topic of our today is a poem, Piano, written by D.H. Lawrence. Let's give it a reading. Softly in the dusk, a woman is singing to me, taking me back down the vista of years till I see a child sitting under the piano in the boom of the tingling strings and pressing the small poised feet of a mother who smiles as she sings. In spite of myself, the insidious mystery of song betrays me back till the heart of me weeps to belong to the old Sunday evenings at home with winter outside and hymns in the cozy parlor, the tinkling piano our guide. So now it is vain for the singer to burst into clamor with the great black piano appassionato, the glamour of childish days is upon me, my manhood is cast down in the foot of remembrance. I weep like a child for the past. It's a poem written by D.H. Lawrence. उन्होंने क्या इसको हम समराइज करते हैं कि उन्होंने इस पोएम में उनका सेंट्रल जो थीम है उनका क्या है कि वो नरेट करते हैं किसको, चाइल्डहुड के. इसमें क्या है, D.H. लॉरेंस के चाइल्डहुड को नरेट किया गया है कि वो जब एक औरत को, एक विमेन को जब उन्होंने देखा सिंगिंग करते हुए तो उन्हें अपना बचपन याद आ गया जिससे वो बहुत ज़्यादा पियानो से अटैच हुआ करते थे. वो इसकी प्रैक्टिस किया करते थे, क्लासेस लेते थे. तो उन्होंने जब इसको डिसकंटिन्यू किया तो वो अपने इस डिसीजन को इस लेमेंट करते हैं कि मैंने क्यों इस इतना अच्छा जो मेरी पियानो स्टडीज़ चल रही थी मैंने उसको क्यों डिसकंटिन्यू किया, जो कि उनको बहुत ज़्यादा हैप्पी रखती थी. वो अपनी इस क्लासेस की वजह से, जो वो पियानो क्लासेस लिया करते थे, इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जॉयफुल रहते थे, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते थे. और इसमें इस पॉइंट में ये जो एब्रप्ट एंडिंग है म्यूज़िकल स्टडी की, एब्रप्ट एंडिंग क्या सिंबलाइज करती है, ये सिंबलाइज करती है कि चाइल्डहुड ड्रीम्स आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम द रियलिटी ऑफ अ लाइफ. मतलब कि लाइफ वैसी नहीं होती जैसा हम अपने बचपन में उसको इमेजिन करते हैं कि ड्रामेटिक सी और बिल्कुल वैसी जैसे हम चाहते हैं कि हर चीज़ हमें मिल जाती है, हर चीज़ जो भी हम चाहते हैं हमें फ़ौरन मिल जाती है, हमारी लाइफ बहुत इजी होती है, कोई मुश्किलात नहीं होती, ना पढ़ाई के लिहाज से, ना ज़िंदगी की दूसरी मुश्किलात, ना हमें कुछ पाने के लिए, कुछ खाने के लिए या कुछ भी चीज़ हासिल करने के लिए हमें स्ट्रगल नहीं करना पड़ता क्योंकि हमारे पेरेंट्स होते हैं वहाँ हमें हर हर स्टेज पे सपोर्ट करने के लिए. तो इसीलिए ही क्या कि बचपन जो है हमारा, चाइल्डहुड, उस बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, लेकिन एडल्ट फेज़ जो है हमारी लाइफ का वो एक बहुत मुश्किल फेज़ होता है. इसीलिए पोइट ने जो है इस पोइम में पियानो की स्टडी को डिसकंटिन्यू करने का इसी चीज़ से कंपैरिजन दिया कि उसकी लाइफ में एब्रप्ट चेंज आता है. उसकी माँ की डेथ के बाद उसकी लाइफ चेंज हो जाती है. पोइट की लाइफ क्या है, चेंज हो जाती है. उसकी जो वो सारी छोटे छोटे ख्वाहिशात होती हैं जो वो नखरे करता था अपनी माँ से, वो अब एडल्टहुड में, एक तो वैसे ही बच्चा एडल्ट होता है तो उसके बाद वैसे ही इतने ज़्यादा जो हैं उसकी ख्वाहिशात को वो खुद मतलब पेरेंट्स वगैरह नहीं उसको पूरा करते, तो इंसान को खुद को स्ट्रगल करना पड़ता है. और उसके अलावा भी अगर पेरेंट्स भी ना हो तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि कोई साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी नहीं होती हमारे पास. हमें खुद को स्ट्रेंथ बनना पड़ता है खुद की. तो ये जो है लाइफ को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट बना देता है. तो इस पॉइंट में आगे जो है पियानो के जो ब्लैक एंड वाइट कीज़ हैं वो भी इजीनेस ऑफ यूथ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि जब लाइफ पहले बहुत ज़्यादा सिंपल होती है लेकिन आहिस्ता आहिस्ता यही जो लाइफ है कॉम्प्लेक्स हो जाती है, मल्टीक्रोमैटिक हो जाती है. ठीक है, अब हम इसकी स्टेंजा वाइज इसकी एक्सप्लेनेशन करते हैं. लेट्स स्टार्ट दिस एक्सप्लेनेशन. Piano is a poem, it's a lyric poem reflecting the thoughts and feelings of a single speaker as he listens at dusk to a woman singing a song that brings back childhood memories. Alright? मतलब जैसे ही वो वुमेन जो है
سنگنگ سٹارٹ کرتی ہے تو وہ اپنے بالکل ہی بچپن کے فیز میں چل جاتا ہے، جب وہ اپنی مدر کے ساتھ بیٹھ کے ان کی وہ پیانو پلے کیا کرتی تھی اور یہ سنا کرتا تھا. تو اس نے اس چیز میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں لیا کہ وہ جو ویمن ہے وہ کیا سنگ کر رہی ہیں. وہ بس اچانک ہی اپنے بچپن میں چلا گیا اور بس اسی میں ہی رہ گیا. اس کو وہ بہت خوبصورت لگا اپنا وہ فیز. فرسٹ ٹینزا میں کیا ہے کہ وومن جو ہیں سافٹلی سنگنگ کرتی ہیں، اور یہی ہے کہ پوئٹ جو ہیں فوراً ہی اپنے چائلڈہڈ میموریز کو فلیش بیک کرتے ہیں. اور یہ اسٹینزا کیا ہے کہ یہ جو سارا سینیریو ہے یہ کیا شو کر رہا ہے کہ اس کے کمفرٹ کو، ایز کو جو انہوں نے جو پوئٹ نے بچپن میں انجوائے کیا، اور وہ پیس، وہ انٹیمیسی، وہ انوسینس جو ایک چائلڈ میں ہوتی ہے، اور وہ پوئٹ نے اپنے بچپن میں بہت زیادہ اس چیز کو انجوائے کیا اور اب وہ اس چیز کو مس بھی کر رہے ہیں. سیکنڈ سٹینزا کی بات کروں تو اس میں کیا ہے کہ پوئٹ اپنا انٹرسٹ کرنٹ سنگر میں یا کرنٹ پیانو میں بالکل لوز کر بیٹھے ہیں، اور وہ ایک ان کو اپنا میموریز پہ اوورکم کر گئے. ایک وہ بچے کی طرح، جیسے ایک چھوٹا بچہ روتا ہے نا، وہ پوئٹ جو ہیں ایک بالکل ویسے ہی ایک چھوٹے بچے کی طرح اپنے پاسٹ کو یاد کر کے رونے لگے ہیں، کیونکہ ان کا پاسٹ بہت خوبصورت تھا. ہی واز ویری اٹیچ ٹو ہر، ٹو ہز مدر. And second one, piano. That was his aim. That was his very much crazy for the piano. So he's so overcome by his memories that he weeps like a child for the past. And okay, are you with me? So in the next stanza, when we see that T.H. Lawrence in this poem does a convincing job of seeing from a child's perspective while juxtaposing it with the point of view of an adult. پوئٹ کو اس وقت تو بالکل ہی فیل نہیں ہوا، وہ ہر چیز کو انجوائے کیا. انہوں نے بہت جوائے لائف جو ہے اپنے چائلڈہڈ میں اسپینڈ کی، لیکن جب وہ ایڈلٹ ہوئے ہی ریئلائزز دا گیپ بٹوین ہز چائلڈہڈ perceptions which are idealized and romanticized and those that he has as a mature adult. مطلب اب ان کی فیلنگس بھی چینج ہو گئی ہیں، کیونکہ ان کی ایڈلٹہڈ آیا ہے، پہلے چائلڈہڈ تھا. یہ جو ایک ٹرن آیا ان کی لائف میں اس ٹرن نے بالکل سب کچھ چینج کر دیا ہے. لیکن وہ اپنے جو ہے پاسٹ کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اپنے چائلڈ لائک ڈیز کو وہ بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، اور ان کی اسی جو ہے نا چیز میں ان کو بہت زیادہ سکون ملتا ہے. وہ اس مشکل زندگی سے واپس اپنے جو بچپن کی سادہ سی زندگی تھی اس میں جانا چاہتے ہیں، اور وہ بہت ہی اس زندگی نے ان کو سکون دیا. اس کا وجہ کیا تھی کہ ایک ان کی دو تھی، ایک وہ اپنی مدر کو بھی کھو چکے ہیں، اور دوسرا یہ کہ اب وہ پیانو بھی نہیں پلے کرتے، جس کی وجہ سے اب ان کا لائف میں انٹرسٹ نہیں ہے. لیکن پیانو کے نہ پلے کرنا ان کی زندگی میں اب کی مشکلات کو شو کر رہا ہے، کہ ان کی زندگی میں اتنی کمپلیکسز آ گئی ہیں کہ ان کا جو بہت زیادہ کریز ہوتا تھا پیانو کا، وہ بھی اب ان کو بھول گیا ہے ان مشکلات کی وجہ سے. اوکے، ہیئر وی اینڈز اپ دا پوئم. اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تو آپ چیٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.